विद वड़ाइश में शामदीद। मैं हूं ज़कीउर रहमान वड़ाइश। दोस्तों, वो कौन सा हीरा है जिससे कई अफसाने और कहानियां जुड़ी हैं और इसका शुमार दुनिया के मतनाज़िया तरीन हीरो में भी होता है। अगर आप सोचते सोचते खो गई हैं तो ऐसा मत कीजिए, क्योंकि इन सब सवालों का जवाब आपको आज यहाँ मिलने वाला है। कोहे नूर, नूर का पहाड़, अ माउंटेन ऑफ लाइट। कोहे नूर हीरा कई सदियों तक मार्का आराइयों और साजिशों का मौजू बना रहा है और मुग़ल शहजादों, ईरानी जंगजुओं और अफगान हुक्मरानों और पंजाबी महाराजों के कब्जे में रहा है। 105 किरात वजनी ये कीमती पत्थर 19वीं सदी के वस्त में ब्रिटिश के हाथ आया और अब शाही जेवर के तौर पर टावर ऑफ लंदन में नुमाइश के लिए रखा हुआ है। हीरे की एक खास खासियत होती है बर्दाश्त करना। दोस्तों, हीरा किस चीज़ से बनता है? लकड़ी से। करोड़ों साल पहले इस जमीन पर जंगल ही जंगल थे। करोड़ों साल पहले ज़लज़लों से लकड़ियां जमीन में अल्लाह ने दबाईं और इन लकड़ियों पर प्रेशर पड़ता रहा, हरारत का और ज़मीन के वज़न का। कुछ लकड़ियां कोयले में तब्दील हो जाती हैं, कुछ लकड़ियों ने और बर्दाश्त किया और तेल बन गईं, जिस पर आज सारी दुनिया चल रही है। कुछ लकड़ियां बर्दाश्त करती गईं, यहाँ तक कि हीरा बनकर निकल आईं। दोस्तों, एक हीरे को बनने में 1 अरब साल लगता है। कोहे नूर यानी कि नूर का पहाड़। जी हाँ, नूर का पहाड़। ये ज़मीन के किसी पहाड़ी सिलसिले में आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको टावर ऑफ लंदन जाना होगा, जहाँ मलका बरतानिया के ताज में ये कोहे नूर यानी दुनिया का मशहूर तरीन हीरा जुड़ा हुआ है। पिछले 170 साल से ये नायाब हीरा इसी शाही ताज की जीनत है, जिसकी कीमत का अंदाज़ा कोई भी नहीं लगा सकता। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने भी ये हीरा बरतानिया से वापस मांगा था, लेकिन जवाब में इनकार मिला। हिंदुस्तान में दरियाफ्त होने वाला ये हीरा 5000 मील दूर वाक़िया बरतानिया के शाही ताज की जीनत कैसे बना? हम आपको इसी नूर के पहाड़ की कहानी सुनाने जा रहे हैं, जिसके लिए बादशाहों ने जंगें लड़ी और आज भी 5 मुल्क इसके लिए लड़ रहे हैं। कोहे नूर जब दरियाफ्त हुआ था दुनिया का सबसे बड़ा हीरा था, लेकिन आज दुनिया के बड़े हीरों में इसका नंबर 19 है। इसका वजन इस वक्त 106 करात है, जबकि दुनिया के सबसे बड़े हीरे स्टार ऑफ एडम का 1404 करात है। यानी कोहे नूर वजन के लिहाज से बहुत ही कम है, लेकिन शोहरत इसकी स्टार ऑफ एडम से भी कहीं ज्यादा है। ये हीरा कब, कहां, कैसे मिला ये कोई नहीं जानता, बस अंदाजे ही हैं। ये हीरा शायद जनूबी हिंदुस्तान की कोहे नूर कानों से निकाला गया था, जबकि दूसरा अंदाज़ा ये है कि ये हीरा जनूबी हिंदुस्तान में खुश्क दरियाई सतह से निकाला गया था। वजह यह है कि हिंदुस्तान में हीरों की कोई कान नहीं है, बल्कि ये हीरे दरियाई ज़मीन पर पत्थरों को छान कर इनमें से निकाले जाते हैं। हिंदुओं में ये तस्वुर है कि आनका सल्तनत का राजा किरण के पास ये हीरा होता था। ईरानियों का ख्याल है कि कोहे नूर का तल्लक उनके हम शक्ल हीरे यानी दरियाए नूर से है, जिसे ईरान का शहनशाह अफरासियाब पहना करता था। दरियाए नूर 36 ग्राम वजनी गुलाबी माइल हीरा है, जो अब सेंट्रल बैंक ईरान की तहवील में है। कोहे नूर का पहला तारीखी रिकॉर्ड ये है कि 1305 में यानी 700 बरस पहले सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने इसे मालवा के राजा महाला देव से छीना था। इसके बाद ये हीरा तारीखी रिकॉर्ड से गायब हो गया। 16वीं सदी में ये हीरा गोलवियार के राजा विक्रमाजीत के पास आ चुका था। जब 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई हुई तो गोलवियार का राजा विक्रमाजीत भी इब्राहिम लोदी की तरफ से इस जंग में शरीक था। लड़ाई में विक्रमाजीत और इब्राहिम लोदी दोनों मारे गए, लेकिन दोनों के खानदान वाले हिंदुस्तान के उस वक़्त के दारुल हुकूमत आगरा के किले में महफूज थे। फातेह ज़हीरुद्दीन बाबर ने अपने बेटे हुमायूं को आगरा के कंट्रोल के लिए भेजा और वहाँ ये हीरा फिर तारीखदानों के सामने आया। विक्रमाजीत के खानदान ने ये हीरा हुमायूं को दे दिया। जब बाबर आगरा पहुंचा तो हुमायूं ने ये हीरा उसे पेश किया, लेकिन बाप ने खुश होकर कोहे नूर बेटे को ही बख्श दिया। 1540 में जब शेरशाह सूरी ने हुमायूं को शिकस्त दी तो हुमायूं कोहे नूर साथ ईरान पहुंच गया। यहाँ इसने ईरानी बादशाह तेमासब की मेहमान नवाजी से मुतासर होकर कोहे नूर इसे दे दिया। सिर्फ 2 साल बाद ईरानी बादशाह ने यह हीरा दक्कन के सुल्तान बुरहान निजाम शाह को बतौर तोहफा भिजवा दिया। 1655 में मुगल फौज ने दक्कन के इलाके गुनाकंद पर चढ़ाई की तो
وزیر میر جونا نے یہ ہیرا شہنشاہ جہاں کو پیش کر دیا۔ یوں یہ ہیرا گھوم پھر کر مغلوں کے پاس واپس پہنچ گیا۔ شاہ جہاں کو کوہ نور اور اپنے دیگر جواہرات کا خزانہ اتنا پسند تھا کہ جب اس کے بیٹے اورنگزیب نے اسے معزول کیا تو بھی اس نے یہ خزانہ اورنگزیب کو نہیں دیا۔ اورنگزیب نے شاہ جہاں سے یہ قیمتی خزانہ طلب کیا تو شاہ جہاں نے سختی سے جواب دیا کہ میں ان ہیرے جواہرات کو ہتھوڑوں سے پیس دوں گا، تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ اورنگزیب خاموش ہو گیا اور شاہ جہاں کی موت تک کوہ نور اسی کے پاس رہا۔ 1666 میں جب شاہ جہاں فوت ہوا تو کوہ نور اورنگزیب کے قبضے میں آ گیا۔ اس نے یہ ہیرا فرانسیسی سیاح ٹوینیر کو بھی دکھایا۔ ٹوینیر نے لکھا کہ مغلوں کے عظیم ہیرے میں بس ایک معمولی سا نقص ہے کہ اس میں پیندے کی طرف ایک چھوٹی سی دراڑ ہے۔ اورنگزیب کی وفات کے بعد بھی کوہ نور مغل بادشاہوں کے پاس ہی رہا، لیکن 1739 میں ایران کے بادشاہ نادر شاہ درانی نے دلی پر قبضہ کر کے کوہ نور بھی اپنے قبضے میں کر لیا۔ جب اس نے اتنا قیمتی ہیرا دیکھا تو وہ پکار اٹھا، یہ تو کوہ نور ہے، یعنی نور کا پہاڑ۔ یہ نام ہیرے پر اتنا جچا کہ پھر وہ کوہ نور کے نام سے ہی مقبول ہو گیا۔ نادر شاہ درانی کے قتل کے کچھ عرصے بعد یہ ہیرا ایرانی حکمران شاہ رخ مرزا کے پاس پہنچا، مگر ایک ایرانی شہزادے سلمان شاہ نے شاہ رخ مرزا کا تختہ الٹ دیا۔ شاہ رخ مرزا کو قندھار میں نظر بند کر کے اس پر تشدد کیا گیا تاکہ کوہ نور برآمد کیا جا سکے۔ سلمان شاہ کوہ نور کو حضرت امام رضا رحمت اللہ کے مزار کی زینت بنانا چاہتا تھا، لیکن شاہ رخ نے اپنے بیٹے نادر مرزا کے ہاتھ یہ ہیرا احمد شاہ ابدالی کو بھجوا دیا۔ ابدالی کی وفات کے بعد یہ ہیرا ہوتے ہوتے اس کے پوتے زمان شاہ کے پاس آ گیا، لیکن 1801 میں محمود شاہ درانی نے زمان شاہ کی حکومت ختم کر کے اس سے کوہ نور چھین لیا۔ 2 سال بعد شاہ شجاعت تخت پر قابض ہو گیا اور اس نے کوہ نور کو محمود شاہ سے چھین لیا، لیکن بادشاہوں کی قسمت میں چین نہیں ہوتا اور تخت کے لیے تلوار چلتی ہی رہتی ہے۔ 5 سال بعد محمود شاہ درانی پھر شاہ شجاعت کو ہٹا کر حکمران بن گیا۔ شاہ شجاعت نے ہندوستان کا رخ کیا، لیکن کشمیر میں اسے افغان سپاہیوں نے اسے گرفتار کر لیا۔ شجاع کی بیگم وفا جان بچا کر لاہور پہنچ گئی اور مہاراجہ رنجیت سنگھ کے دربار میں پیش ہو کر اس نے درخواست کی کہ اگر وہ شاہ شجاع کو چھڑا لے تو وہ کوہ نور ہیرا اس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ رنجیت سنگھ نے شاہ جہاں کو افغانوں کی قید سے چھڑا لیا۔ شاہ شجاع اور اس کی بیوی وفا بیگم اب لاہور کی مبارک حویلی میں ٹھہرے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے کوہ نور مہاراجہ کو نہیں دیا، بلکہ بہانہ کیا کہ کوہ نور دھار میں ایک شخص کے پاس 6 کروڑ روپے کی عوض گروی رکھ دیا گیا ہے۔ رنجیت سنگھ اس جواب پر سخت غصے میں آیا۔ اس نے شاہ شجاع اور اس کے خاندان کو مبارک حویلی میں قید کر دیا۔ تنگ آ کر شاہ شجاع نے کوہ نور رنجیت سنگھ کے حوالے کرنے کا وعدہ کر لیا۔ ایک مقررہ دن پر رنجیت سنگھ مبارک حویلی پہنچ گیا۔ شاہ شجاع نے اسے 1 گھنٹہ انتظار کروایا۔ جب رنجیت سنگھ کا صبر جواب دے گیا تو شاہ شجاع نے ایک ملازم کو اشارہ کیا وہ کوہ نور کو لے آئے۔ شاہ شجاع نے کوہ نور رنجیت سنگھ کے حوالے کر دیا۔ رنجیت سنگھ نے پوچھا کہ اس ہیرے کی قیمت کیا ہے؟ شاہ شجاع نے جواب دیا، اس کی قیمت طاقت ہے۔ میرے آباء و اجداد نے اسے طاقت سے حاصل کیا تھا، تم نے مجھ سے چھین لیا اور اب جس کے پاس طاقت ہوگی وہ تم سے چھین لے گا۔ اس کے بعد رنجیت سنگھ نے ایک بڑا دربار منعقد کیا، چراگاہ کیا گیا۔ رنجیت سنگھ نے کوہ نور کو اس کے نصف حجم کے دوسرے ہیروں کے درمیان ایک گجرے میں نصب کر دیا تھا۔ رنجیت سنگھ نے اپنی وفات سے 2 گھنٹے قبل اپنے تمام جواہرات اپنے پاس منگوا لیے۔ اس نے وصیت کی کہ کوہ نور کو دیگر ہیروں کے ساتھ جنوبی بنگال میں جگن ناتھ کے مندر میں ایک بت پر نصب کر دیا جائے، لیکن رنجیت سنگھ کی آنکھیں بند ہوتے ہی اس کے وارثوں نے کوہ نور اپنے قبضے میں کر لیا۔ رنجیت سنگھ کے بعد ہوتے ہوتے یہ ہیرا دلیپ سنگھ کے پاس آ گیا، جو پنجاب کا آخری مہاراجہ تھا۔ 1848 اور 49 کے دوران پنجاب پر ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت قائم ہو گئی۔ انگریزوں نے 9 سالہ دلیپ سنگھ سے ایک معاہدے پر دستخط کرائے جس میں دلیپ سنگھ نے حکومت چھوڑنے اور کوہ نور کو بطور تحفہ انگریزوں کو دینے کا اعلان کیا تھا۔ یہ ہیرا لارڈ جان بورس کو دیا گیا اور اس نے اسے برطانیہ روانہ کیا۔ 3 جولائی 1850 کو ایسٹ انڈیا کمپنی کے ڈپٹی چیئرمین نے رسمی طور پر کوہ نور کو ملکہ وکٹوریہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ 1 مئی 1851 کو لندن میں ہونے والی نمائش میں 20 لاکھ لوگوں نے کوہ نور کو دیکھا،
लेकिन अब कोह नूर की हालत बहुत खराब हो चुकी थी। कोह नूर के दरमियान में पीले रंग के दाग नुमायां हो गए थे और इनमें एक धब्बा वाजिया नजर आता था। 1852 में प्रिंस अल्बर्ट के हुक्म पर इस हीरे को तराशा गया, जिससे इसका वजन कम होकर 21 ग्राम रह गया। पहले पहल कोह नूर को मलका विक्टोरिया के बाजूबंद में लगाया गया। 1901 में मलका विक्टोरिया की वफात के बाद ये हीरा हर बरतानवी मलका के ताज की जीनत बना। आखिरी बार इसे मौजूदा बरतानवी मलका की वालदा के ताज में लगाया गया था। जब 2002 में इनका इंतकाल हुआ तो कोह नूर वाला ताज इनके ताबूत पर रखा गया। इसके बाद से कोह नूर वाले शाही ताज को पब्लिक में नहीं निकाला गया और ये टावर ऑफ लंदन में महफूज है। इस वक्त भी कोह नूर के लिए 5 मुल्कों में लड़ाई है। पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और ईरान इसे अपनी मलकियत करार देते रहे हैं, जबकि बरतानिया का कहना है कि कोह नूर हीरा किसी सूरत भी वापस नहीं किया जाएगा। ताहम इस मामले में भारत की पोजीशन कुछ तब्दील हुई है। 2016 में भारतीय हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को बताया था कोह नूर हिंदुस्तान से छीना नहीं गया था, बल्कि तोहफे में दिया गया था। उधर आखिरी सिख राजा दलीप सिंह की औलाद भी इस हीरे की अपने खानदान में वापसी का मुतालबा करती है। पाकिस्तान की तरफ से वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1976 में बरतानिया से कोह नूर वापस मांगा था, लेकिन बरतानिया ने इनकार कर दिया। 1997 में मलका एलिज़ाबेथ दोयम के दौरे पाकिस्तान के मौका पर भी कोह नूर की वापसी का मुतालबा किया गया था, लेकिन फ़िलहाल ये हीरा बरतानिया की ही मलकियत है। दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।